अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट समीउर रहमान यूसुफ। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप तमाम खैरियत से होंगे। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए पीफ स्कॉलरशिप लेकर आया हूं। पीफ स्कॉलरशिप क्या है, कौन इसका अहल है, कौन अप्लाई कर सकता है, कौन नहीं कर सकता। ये स्पेशल कोटा तलीमी स्कॉलरशिप बराए इंटरमीडिएट ग्रेजुएशन के लिए है। मतलब जिन्होंने अभी हाल ही में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया है या जिन्होंने एफए का इम्तिहान पास किया है। जिन्होंने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया और इंटरमीडिएट में मतलब एफए स्टडी कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर में हैं, और जिन्होंने एफए का इम्तिहान पास किया और थर्ड ईयर में ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ये उनके लिए है। ये प्रोग्राम 2020 और 21 है। ये ऑनलाइन भी अप्लाई किया जा सकता है और बाई रिटर्न बाई डाक भी अप्लाई किया जा सकता है। तो मज़ीद आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरी तमाम से गुजारिश है कि मेरा ये पाक मल्टीपल टॉपिक्स चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर किया करें। जी दोस्तों, बात करते हैं पीफ की। पीफ है द पंजाब एजुकेशनल इंडोमेंट फंड, ये इसका मुखफ़फ़ है पीफ। आगे बढ़ते हैं। इसको आप लोगों ने ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है और इसकी शराइत क्या है, तो उसके बारे में मैं आप लोगों को वज़ाहत से बताता हूँ। जी दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि स्पेशल कोटा तलीमी स्कॉलरशिप बराए इंटरमीडिएट व ग्रेजुएशन 2020 और 21 आपके सामने ये इसकी लास्ट डेट ब्लिंक कर रही है। अप्लाई बिफोर जो इंटरमीडिएट के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए 19 मार्च 2021 आखिरी तारीख है। जो ग्रेजुएशन वाले अप्लाई करेंगे उनके लिए 31 मार्च लास्ट तारीख है। ये अप्लाई ऑनलाइन भी की जा सकती है और बज़रिए डाक भी की जा सकती है। अब बात करते हैं स्पेशल कोटा जो तलीमी स्कॉलरशिप है, ये क्या है। अगर आपने मैट्रिक या इंटरमीडिएट का इम्तिहान साल 2020 में पास किया है और आपका ताल्लुक दर्ज झैल किसी एक कैटेगरी से है, तो आप पंजाब एजुकेशनल इंडोमेंट फंड के स्पेशल कोटा तलीमी स्कॉलरशिप के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। इसकी क्या शराइत क्या है। मेन नंबर 1 पर है जी यतीम तलबा और तलबात जिनके वालिद वफात पा चुके हों। उसके बाद दर्जा 4 के मुलाजमीन हैं जो ग्रेड 1 और 4 में या ग्रेड 1 था 4 में सरकारी मुलाजम हैं, उनके बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अक़लियती मज़हब से तल्लुक़ रखने वाले तलबा और तलबात अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशल माजूर तलबा और तलबात, और आखिर में दहशत गर्दाना हमलों में शहीद होने वाले सिविलियन के बच्चे जो हैं, मतलब जो दहशत गर्द हमले हुए हैं उनमें जो आम लोग हैं वो बेचारे शहीद हो गए हैं, उनके बच्चे भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों स्पेशल कोटा अहलियत की दीगर शराइत। नंबर 1 पर है जी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन या फीडर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन ज़ेर इंतज़ाम मुनक़दा इम्तिहान 2020 सालाना बराए मैट्रिक या इंटरमीडिएट में कम से कम 60% नंबर हासिल करने वाले तलबा तलबात हिस्सा ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए 60% नंबर होना ज़रूरी है। उसके बाद सिर्फ सूबा पंजाब के जो रहने वाले हैं वो इसमें रजिस्टर हो सकते हैं या अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जस्ट सूबा पंजाब के लिए है। उसके बाद जिनके वालिदैन की कुल आमदन 23,000 रुपये से कम है वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें ग्रेड 1 से 4 तक के जो मुलाजमीन हैं उनके लिए ये शर्त नहीं है, उनकी 23,000 तनख्वाह आमदन कम हो या ज़्यादा हो, उन पर ये शर्त लागू नहीं होती। उसके बाद जो दहशतगर्द हमलों में शहीद होने वाले सिविलियन के बच्चे हैं उन पर भी ये माहाना आमदन 23,000 से कम या ज़्यादा की, ये भी उन पर भी ये शर्त लागू नहीं होती। उसके बाद बात करते हैं कुल वक्ती रेगुलर रजिस्ट्रेशन तालीमी इदारे में इंटरमीडिएट या ग्रेजुएशन 2020 में दाखिला लिया हुआ हो। दरख्वास्त देने का तरीका कार क्या है दोस्तों। सबसे पहले ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं। ऑनलाइन दरख्वास्त कैसे देनी है, मैंने इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप वहाँ पर जस्ट क्लिक करेंगे, डायरेक्टली आप ऑनलाइन अप्लाई करने वाले ऑप्शन में पहुँच जाएंगे, जैसा कि मैं आप लोगों को ये दिखा रहा हूँ। उसके बाद दरख्वास्त फार्म चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन SEO एजुकेशन जिसको कहते हैं, डिप्टी डायरेक्टर जो कॉलेजेस के ज़िली दफातर होते हैं, ये पंजाब एजुकेशनल इंडोमेंट फंड के जो दफ्तर जहाँ पर मौजूद हैं
وہاں سے بھی آپ کو یہ فارم مل سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں نے ڈسکرپشن میں یہ لنک ڈال دیا ہے، آپ کو کلک کرنے کی ضرورت ہے، آپ کے پاس فارم اوپن ہو جائے گا، اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، پرنٹ کر سکتے ہیں۔ ان تمام پریشانیوں سے بچنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب رکھیں، میں نے آپ لوگوں کو پریشان نہیں کرنا، آپ کی آسانی کے لیے میں نے یہ لنک اس میں ڈال دی ہیں۔ تو اس کے بعد آپ بذریعہ ڈاک بھی یہ فارم جو ہے بھجوا سکتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رہے، اگر آپ نے بذریعہ ڈاک ہی بھجوانا ہے تو آپ اپنے انسٹیٹیوٹ کی طرف سے بھجوائیں گے، جس ادارے میں آپ اسٹڈی کر رہے ہیں اس ادارے کی طرف سے آپ بھجوائیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس کے بعد ان کی ایک شرائط ہے، غلط معلومات فراہم کرنے یا نامکمل جو فارم ہوں گے ان کی درخواستیں جو مسترد کر دی جائیں گی ان پر کوئی توجہ نہیں کی جائے گی، اور نہ ہی کوئی درخواست دہندہ اس کی کارروائی کا مجاز ہوگا۔ اس کے بعد اس میں نااہلی کی جو ہے وہ بھی انہوں نے دیے ہوئے ہیں کہ انسٹیٹیوٹ جو ہے PBTE یا ٹویٹا کے تحت جو امتحان پاس کرنے والے طالبات ہیں وہ اس میں حصہ نہیں لے سکتے، وہ اہل نہیں ہیں۔ دوسرے جو شعبے ہیں جس میں آزاد جموں کشمیر فاٹا یا اسلام آباد طلبہ و طالبات ہیں وہ بھی درخواست دینے کے اہل نہیں ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں مقررہ تاریخ تک پر شدہ درخواست فارم موصول نہ ہونے کی صورت میں اسکالرشپ کے سلسلے میں کوئی کارروائی نہ کی جائے گی اور کوئی عذر قابل قبول نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے، آپ نے جسٹ یہ گرین جو بٹن ہے اپلائی آن لائن لکھا ہوا ہے اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ دوستوں بات کرتے ہیں آن لائن کی۔ آن لائن میں آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے جہاں پر یہ کرسر جا رہا ہے، بلیو پٹی نظر آ رہی ہے، یہاں اس طریقے سے میں آپ کو سمجھاؤں گا تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلتا جائے۔ سب سے پہلے یہ ڈائری نمبر ہے، یہ فل نہیں آپ کر سکیں گے، یہ جب ان کے پاس آن لائن پہنچ جائے گا، یہ ڈائری نمبر دفتری نمبر ہوتا ہے، یہ وہ خود لگائیں گے۔ اس کے بعد طالب علم کا نام، طالب علم کا شناختی کارڈ نمبر یا بے فارم نمبر، طالب علم کی جنس میل ہے یا فیمیل ہے۔ اس کے بعد والد کا نام، والد کا شناختی کارڈ نمبر، والدہ کا نام، والدہ کا شناختی کارڈ نمبر، یہ چیز آپ لوگوں نے دینی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے گھر کا پتہ، طالب علم کس ضلع میں رہتا ہے وہ آپ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد تحصیل کون سی ہے، موبائل نمبر دینا ہے، ایک ہو یا دو ہوں تو دو دے دیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سابقہ ادارے کی معلومات، وہ پہلے جس ادارے میں پڑھ رہا تھا اس کی تمام معلومات دینی ہے۔ امتحان پاس کس سال میں کیا، ظاہری بات 2020 کا یہ اسکالرشپ ہے، 2020 ہی آئے گا۔ تعلیمی درجہ کیا ہے، میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا میٹرک یا انٹرمیڈیٹ۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بورڈ کا نام، کس بورڈ سے پاس کیا ہے وہ آپ لوگوں نے سلیکٹ کرنا ہے۔ بورڈ کا رول نمبر یہاں پر دینا ہے، کل نمبروں میں سے کتنے نمبر اس نے حاصل کیے ہیں، یہ جس کے 60% مارکس ہیں وہی اس میں حصہ لے سکتے ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ لوگوں نے وہ نمبر دینے ہیں۔ اس کے بعد سابقہ ادارے کا نام مکمل لکھنا، وہ نام جو آپ کے پاس رزلٹ کارڈ کے اوپر لکھا ہوا ہو۔ سابقہ ادارے کی ڈویژن کون سی ہے، جہاں سے انہوں نے یہ جس بورڈ سے پاس کیا ہے، یا ڈویژن جو ہے وہی ڈویژن بھی وہی ہوگی۔ اس کا ضلع کون سا تھا سابقہ، ہوتا ہے بعد میں تبدیل بھی کر لیتے ہیں لوگ، ایک ڈسٹرکٹ سے دوسرے میں چلے جاتے ہیں، چینجنگ کروا لیتے ہیں۔ تو یہاں پر سابقہ ادارے کی تحصیل کون سی ہے وہ ایڈ کرنی ہے، موجودہ ادارے کا نام جس ادارے میں آپ اسٹڈی کر رہے ہیں وہ مکمل یہاں پر دینا ہے آپ لوگوں نے۔ ماہانہ آمدن کی معلومات دینی ہے، والد کا پیشہ کیا ہے، والدین کی ماہانہ آمدن کتنی ہے وہ یہاں پر ایڈ کر دیں گے۔ دوستو اس کے بعد آ جاتا ہے اسپیشل کوٹا، 5 کیٹیگریز ہیں، ان 5 کیٹیگریز کے آپ اہل ہیں تو اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان میں سے کون سے نمبر پر آپ ہیں، مطلب آپ یتیم ہیں یا بنیادی پے اسکیل جو دیا ہوا گریڈ 1 سے 4 کے ملازمین کے بچے ہیں، جو 5 چیزیں میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں، ان میں سے جو بھی آپ کی بنتی ہے اس کو آپ یہاں سے چیک کریں گے اور یہاں پر آپ اس کو سبمٹ کر دیں گے تو آپ کی اپلیکیشن یہ سبمٹ ہو جائے گی۔ یہ ہے آن لائن کا طریقہ۔ باقی آف لائن کے لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں نے دے دی ہیں، آپ وہاں سے فائل جو ہے فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس ویب سائٹ کا بھی آن لائن کا بھی اور فارم کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا تمام دونوں میں نے لنک جو ہے دے دیے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، بہت شکریہ۔
है।